सियासत शतरंज के मानिंद है, शय और मात का खेल। कब किस मोहरे को करना है इस्तेमाल, कब पयादे को बनाना है वजीर, और कब वजीर चलेगा पयादे की चाल, कहां सामने और कहां छुपकर करना है वार। इसी सियासी खेल में खरीफ को मात देने वाले होते हैं असली खिलाड़ी। ऐसे ही सियासत के नशेबो फराज पर डालेंगे नजर प्रोग्राम शतरंज। कि आपने कर्जे इसलिए लिए हैं कि जी आप सिर्फ हुकूमती तनख्वाही देते जा रहे हैं, जो कि आजकल हो रहा है। कर्जे लेना कोई बुरी बात नहीं होती, अगर उसका इस्तेमाल कहाँ पे होना चाहिए ये देखना पड़ेगा। जब मियाँ साहब की हुकूमत आई थी 2013 में, उस वक्त जो पीएसडीपी था पाकिस्तान का, उससे तकरीबन 540 अरब रुपए रखा गया था। सर एक बात कहना चाहूंगा, नवाज शरीफ पाकिस्तानी तारीख के कामयाब तरीन सियासतदान है। जब मियां साहब गए थे तो कर्जों का फ्लो कितना था? कर्जे भी तो उसी तरह बढ़ा के गए। इमरान खान साहब बहुत इन्फ्लेटेड फिगर्स कोट करने के आदी हैं, उनको मैं बहुत ज्यादा अहमियत नहीं देता। मैं हूं आपका मेजबान ज़िशान अफजल धामा और आपको खुशामदीद कहता हूं सिटीजन न्यूज के प्रोग्राम शतरंज में। इस प्रोग्राम में जो पिछले एपिसोड्स थे, जो पिछली नशिस्तें थी, उसमें मैं ज्यादातर अपना ही तज्जिया पेश करता था। इस प्रोग्राम का आगाज मैंने इस बात से किया था कि इसमें सिर्फ मैं अपना ही तज्जिया नहीं पेश करूंगा, बल्कि इसके साथ साथ मैं अपने कुछ ऐसे सियासी, समाजी और मुआशरती दोस्तों को साथ दूंगा और इस प्रोग्राम में उनका ओपिनियन भी आप तक पहुंचाऊंगा, क्योंकि आपका फीडबैक और गिरदो नवा की मुख्तलिफ जमातों के मेरे जो दोस्त हैं, जो मेरे हम असर हैं, उनका भी आप तक पैगाम पहुंचना चाहिए। तो आज इस प्रोग्राम में मेरे साथ एक बहुत ही अहम शख्सियत मौजूद है। लॉस एंजलिस अमेरिका से इनका नाम मुदस्सिर इकबाल है। ये मेरे बहुत ही अच्छे दोस्त हैं और इसकी वजह सिर्फ ये नहीं कि मैं इनको बहुत अरसे से जानता हूं, इसकी वजह इनकी सियासत में दिलचस्पी भी है। और जब ये इनकी सियासत में दिलचस्पी है तो मैं सिर्फ इतना ही कहूंगा कि नून लीग, मुस्लिम लीग नवाज के अंदरूनी और बैरूनी मामलात से ये बहुत अच्छी तरह बाखबर है। इनका इंटरव्यू करने का मकसद नून लीग के गिर्द घूमती हुई सियासत है और यही हमारी आज की बहस का महवर होगा। मुदस्सिर साहब, इट्स रियली नाइस टू हैव यू इन द शो एंड वी आर रियली थैंकफुल टू यू कि आपने हमारे चैनल के लिए टाइम निकाला। बहुत शुक्रिया दिशान, आपने मौका दिया मुझे अपने प्रोग्राम में बात करने का। थैंक यू। मुदस्सिर, सबसे पहली बात, नून लीग के अंदरूनी और बैरूनी मामलात पर उसी शख्स की ज्यादा गहरी नजर हो सकती है जो नून लीग को बहुत अरसे से जानता हो, जिसकी नून लीग के साथ कुछ हद तक वाबस्तगी भी हो। तो मैं आपसे सबसे पहले ये जानना चाहूंगा कि मुस्लिम लीग नवाज के साथ आपकी एफिलिएशन की सबसे बड़ी वजह क्या है? इसको ब्रीफली मुझे जरूर बताइएगा। देखिए, मुस्लिम लीग नवाज के साथ जो सबसे पहले जो इब्तदाई हमायत जो है, उसका आगाज तो बहुत बचपन से हो गया था। जब मियाँ साहब पहला प्राइम मिनिस्टर बने थे तो उस समय बहुत छोटा था, तो टेलीविजन पे देखते देखते ही उनसे इंस्पायरेशन हुई थी। लेकिन जो उनके साथ एक एसोसिएशन थी, वो एक सोची समझी हमायत में उस वक्त बदली जब सियासत को समझने का मौका मिला, पाकिस्तान की सियासी तारीख को समझने का मौका मिला, पढ़ने का मौका मिला, वो समझा। और फिर उसमें जो तब्दीलियां मियाँ साहब की सोच की वजह से आती दिखाई दी, उसकी वजह से मियाँ साहब से मुतासर हुए और उनकी बुनियादी तौर पर इकोनॉमिक पैराडाइम जो है उसको फॉलो करते हुए उनकी एक सोचे समझे हमायती बनकर हम सामने आए। तो उस इकोनॉमिक पैराडाइम की कोई एक मिसाल के तौर पर जैसे पाकिस्तान की हिस्ट्री रही है, यहाँ पे एक सिक्योरिटी ड्रिवन फैसले किए जाते रहे हैं। पाकिस्तान के लिए हमेशा से सिक्योरिटी इसका अहम तरीन अमूर रहे हैं। नवाज शरीफ जो हैं वो इससे ज़रा मुख्तलिफ इकोनॉमिक पैराडाइम के साथ सामने आए। उनका ख्याल था कि पाकिस्तान को बजाय इसके कि सिर्फ सिक्योरिटी के ऊपर फोकस किया जाए, इकोनॉमिक डेवलपमेंट की तरफ भी फोकस करना चाहिए, पब्लिक की वेलफेयर डेवलपमेंट के ऊपर फोकस करना चाहिए, और इसके साथ साथ बजाय इसके कि हम अपने हमसायों के साथ जंग की तैयारी करते रहें, हमें उन ऑप्शंस को भी एक्सप्लोर करना चाहिए जिसके जरिए हम उनके अपने हमसायों के साथ जंग की बजाय अमन के रास्ते तलाश कर सकें। ये कैसी इकोनॉमिक ड्रिवन पॉलिसी है कि जो भी हुकूमत आती है वो कर्जे लेकर पाकिस्तान की इकोनॉमी को चलाती है? और मैं तो कहता हूं कि पाकिस्तान की जितनी भी सियासी हुकूमतें या फौजी हुकूमतें आई हैं, सबकी सब कर्जा ड्रिवन थी। तो मियां साहब ने ऐसा कौन सा अलग किया कि आप उनसे मुतासर हुए? नहीं,
قرضے لینا کوئی بری بات نہیں ہوتی، اگر اس کا استعمال کہاں پہ ہونا چاہیے یہ دیکھنا پڑے گا، دیکھنا چاہیے ہم سب کو. مثال کے طور پر اگر ہم لیکن قرضے حضور لے کر قرضے چھوڑ کر ٹیکس کلیکشن پر دھیان دیا جائے، ٹیکس ریفارمز پر دھیان دیا جائے اور اپنے پاؤں پر کھڑا ہوا جائے، کیا یہ زیادہ بہتر نہیں، ٹیکس کلیکشن جو ہے، ٹیکس کلیکشن ایک ڈسٹنٹ آؤٹ کم، اس کے لیے آپ کو اکنامک مشینری چاہیے. اگر آپ کے پاس اکنامک مشینری نہیں تو ٹیکس کلیکشن آپ کس سے نکالے گی؟ آپ نے اگر گنے کا روڈ نکالنا ہے تو اس کے لیے گنا چاہیے نا آپ کو رس نکالنے کے لیے. تو اس کے لیے پہلے آپ کو اکانومی چاہیے، انڈسٹری چاہیے، ایک ایگریکلچر کا سسٹم چاہیے آپ کو، اس سے آپ کی ٹیکس کلیکشن بڑھے گی. 70 سال سے اس ملک میں گنا ہی نہیں اگ رہا. نہیں، گنا تو آج کل تو بہت اگ رہا ہے، آج کل تو بہت اگ رہا ہے. بیچ سے اگتا بھی نہیں ہے، سوری جی. آج کل تو بہت اگ رہا ہے. گنا بیسک مثال کی بات تھی، اصل بات یہ ہے کہ آپ کے پاس ایک اکنامک مشینری ہونی چاہیے جس سے آپ کو ریونیو کلیکشن بڑھ سکے. چلیں جب تک آپ مدثر صاحب ایک دفعہ زندگی میں پھر اختلاف رکھتے ہوئے آگے چلتے ہیں. اور مدثر صاحب کے سامنے آپ کو بتا دوں کہ دوستی اپنی جگہ، لیکن سیاست پر جب ہم بات کرتے ہیں تو ہم میرٹس اور ڈی میرٹس کو دیکھتے ہیں. مدثر صاحب، میاں محمد نواز شریف نے، آپ نے پچھلی دفعہ شاید ذکر کیا تھا، اب اس کی مثال ضرور مجھے دیجیے کہ پی ایس ڈی پی اور ڈیفنس بجٹ میں کتنا فرق تھا، اور پی ایس ڈی پی اور ڈیفنس بجٹ میں کتنا فرق تھا جب وہ گئے. دیکھیں، جب میاں صاحب کی اس تیسری حکومت آئی تھی تو مجھے یاد پڑتا ہے، اب وہ میرے سامنے ایگزیکٹ فگرز نہیں ہیں لیکن آپ کو رف ایسٹیمیٹ دے سکتا ہوں. ایک رف ایسٹیمیٹ میں آپ کو دے سکتا ہوں کہ جب میاں صاحب کی حکومت آئی تھی 2013 میں، اس وقت جو پی ایس ڈی پی تھا پاکستان کا وہ شاید تقریباً 540 ارب روپے رکھا گیا تھا، جس کو بعد میں آئی ایم ایف کی خواہش پہ 380 تک لے کے آیا گیا تھا ایکسپینڈیچر کو کنٹرول کرنے کے لیے. اس دوران جو پاکستان کا ڈیفنس بجٹ تھا وہ تقریباً 850 ارب روپے کے لگ بھگ تھا. لیکن جب 5 سال بعد وہ گئے، جب ان کی حکومت گئی، تو اس وقت پاکستان کا جو پی ایس ڈی پی تھا وہ تک 2000 ارب سے زیادہ تھا. اور ایک ایسا سال بھی 2016-17 یا 2017-18 کا مالی سال جو تھا، اس دوران پی ایس ڈی پی 2600 ارب سے تک پہنچا تھا، نیشنل پی ایس ڈی پی جو تھا پاکستان کا. لیکن اس دوران جو پاکستان کا ڈیفنس بجٹ تھا وہ 1200 ارب روپے تک پہنچا تھا، 1150 سے 1200 ارب روپے تک پہنچا. اور یہ ایک بہت بڑی وجہ بنی میاں صاحب کے آؤٹسٹیڈ ہونے کی بھی. لیکن میں آپ سے ایک بات پر یہ عرض کرنا چاہتا ہوں، جب میاں صاحب گئے تھے تو قرضوں کا فلو کتنا تھا؟ قرضے بھی تو اسی طرح بڑھا کے گئے تھے نا. اگر ایکسٹرنل اور انٹرنل لائبلٹیز کو شامل کیا جائے تو یہ 30 ارب بنتا تھا. کیا میں ٹھیک کہہ رہا ہوں نا؟ نہیں، 30 تو نہیں، تقریباً اب ایگزیکٹ فگر میں یاد ہے تو 24 ارب کے قریب 24 ارب بنتا تھا. 24 ارب کے اندر جب انٹرنل لائبلٹیز ڈالی جاتی تھی اندرونی ممالک کی، تو اس کو ملا کر عمران خان صاحب کوٹ کیا کرتے تھے 30 ارب ہے. عمران خان صاحب بہت عمران خان صاحب بہت انفلیٹڈ فگرز کوٹ کرنے کے عادی ہیں، ان کو میں بہت زیادہ اہمیت نہیں دیتا. اصل بات یہ ہے کہ آپ نے قرضے لیے کس وجہ سے؟ کیا آپ نے قرضے اس لیے لیے ہیں کہ کیا آپ نے قرضے اس لیے لیے ہیں کہ جی آپ صرف حکومتی تنخواہیں دیتے جا رہے ہیں جو کہ آج کل ہو رہا ہے، یا آپ نے وہ قرضے لے کر آپ نے ڈیمز بنائے ہیں، آپ نے ان کے لیے پاور پلانٹس لگائے ہیں، آپ نے ان سے کمیونیکیشن چینلز اسٹیبلش کیے ہیں، جیسے ڈیولپمنٹ کی ہے روڈز انفراسٹرکچر میں؟ تو یہ جو مشینری ہوتی ہے، اکنامک مشینری جو ہوتی ہے، یہ آپ کو جو آپ ایک انویسٹ کرتے ہیں، چاہے قرضے لے کے انویسٹ کر رہے ہوں، یہ ایونچولی آپ کو اس کا آؤٹ پٹ دیتے ہیں. لیکن اگر آپ کا فوکس یہ ہے کہ جی آپ نے قرضے لے کر آپ نے صرف اور صرف ڈیفنس سسٹم انکریز کرنا ہے یا صرف سرکاری تنخواہیں دینی ہے، تو وہ ایک ایسا ہی ہے جیسے آپ نے پیسے لیے کھانا کھایا اور ڈگار مارا اور آگے چل پڑے. صحیح، آپ کی میں اس بات سے اتفاق کرتا ہوں. آگے چلتے ہیں، اس کو ذرا رن ڈاؤن کرتے ہیں، ذرا اس کو تیز کرتے ہیں. میاں صاحب کے جانے کی سب سے بڑی وجہ آپ کی نظر میں کیا تھی؟ کیا وہ پبلک کو ڈیلیور نہیں کر پائے، جو کہ ایک جو ان ممالک میں ہوتا ہے جہاں پر ون مین ون ووٹ جینوئنلی کاؤنٹ کیا جاتا ہے؟ یا آپ کا لگتا ہے کہ میاں صاحب کے ساتھ کوئی کانسپریسی کھیلی گئی؟ نہیں، کانسپریسی تو سب کے سامنے تھی. کانسپریسی کو اگر آپ نے دیکھنا چاہیں تو آپ کو نظر آئے گی، اگر آپ اس کو نظر انداز کرنا چاہیں تو پھر بھی آپ کی آنکھوں کے سامنے وہ کھڑی آپ کو نظر آئے گی. میاں صاحب کے لیے جو ٹریپ تیار کیا گیا تھا وہ پاناما کا تھا. ایسا ٹریپ تھا جس میں ان کا نام بھی نہیں تھا، ان کا سارا لنک ان کے صاحبزادوں کے ذریعے بنایا گیا. پھر وہ بات مسلسل ایک دن رات ڈھول ڈمکوں کے ساتھ میڈیا پر چلتی رہی کہ جی اتنی کرپشن ہوگی اتنی کرپشن ہوگی. اور دلچسپ بات، وہ ساری کی ساری جو کرپشن کہانی تھی، منی لانڈرنگ ہوگی، حدیبیہ مل پیپر مل کے لیے لون لیا، وہ ساری منی لانڈرنگ کر کے یو کے گئے، وہاں پہ فلیٹ لے گئے، وہ ساری کی ساری ماشاءاللہ کہانی ہم
90s में मलक अब्दुल रहमान साहब की तैयार करदा कहानियां पहले सुन चुके थे, जो रहमान मलक के नाम से आपको जानते हैं उनको, और फिर वो उसी कहानी को नया रंग रोगन करके जीआईटी ने अवाम के सर पे दोबारा से मोड़ दिया और एक ऐसा माहौल बनाएगा मीडिया के सहारे जिसमें ये लोगों को यकीन दिलवाने की कोशिश की गई कि जी ये नवाज शरीफ है, ये इसने ये करप्शन की है, ये पैसे उदैबिया पेपर मिल के नाम पे लिए गए, ये पैसे वहां गए, उसके फ्लैट खरीदे। लेकिन इवेंचुअली जब मियां नवाज शरीफ की डिस्क्वालिफिकेशन होती है तो होती है अकामा के ऊपर। अकामा में भी ये कि जो उनके साहबजादे की कंपनी है जिसके वो डायरेक्टर बने हैं अकामा लेने के लिए, उसकी ऑन पेपर एक सैलरी है, वो आप ले सकते थे, वो आपने नहीं ली, लेकिन आपको डिक्लेयर करनी चाहिए थी। क्यों डिक्लेयर? लेकिन आपको लगता नहीं कि मियां, ये बातें आपकी सारी टेक्निकल पॉइंट्स पर ठीक है, लेकिन आपको लगता नहीं कि मियां साहब ने जब ये केस लड़ा तो मियां साहब के वकला ने इस केस को बहुत ही कमजोर तरीके से लड़ा। सबसे पहली कमजोरी ट्रस्ट डीड्स, दूसरी कमजोरी कैलबरी फॉन्ट, तीसरी कमजोरी मेरी लंदन तो क्या पाकिस्तान में भी कोई जायदाद नहीं है, चौथी कमजोरी पार्लियामेंट में तकरीर, पांचवी कमजोरी इसको मीडिया ट्रायल बना दिया गया, हालांकि मुखालिफ भी यही चाहते थे और इनके ये ट्रैप में आए। और फिर सबसे बड़ी बात, एक पॉलिटिकल एक्यूमन रखने वाले इतने बड़े लीडर को ये नहीं पता चला कि जेआईटी मेरे खिलाफ बन रही है और वो उसके साथ मिठाइयां खा रहे हैं। और मैं इस सारे को अगर देखूं तो क्या आपको लगता नहीं कि अगर इसको टेक्निकल बुनियादों पर लड़ा जाता तो इनके लिए ज्यादा आसानी थी? हालांकि जब इन्होंने इसको इन चीजों के साथ गड़बड़ किया तो इनका केस कमजोर होता चला गया और पब्लिक परसेप्शन भी इनके खिलाफ होती गई। देखिए, आपने बहुत सी खामियां गिनवाई हैं और मैं उन सब खामियों को एक लफ्ज में समराइज करने की कोशिश करूंगा कि मियां साहब ने एक सियासी केस को कानूनी अंदाज में लड़ने की कोशिश की। मिसाल के तौर पर आपने एक बात की जी, मरियम नवाज का एक स्टेटमेंट कोट की कि जी मेरी लंदन क्या पाकिस्तान में कोई प्रॉपर्टी नहीं। ये सेंटेंस 2011 का है और उस वक्त शायद उनकी वाकई पाकिस्तान में कोई प्रॉपर्टी नहीं थी, क्योंकि बाद में जो उनकी जितनी एग्रीकल्चर प्रॉपर्टी खरीदी गई थी वो 2012 के बाद खरीदी गई है, वो तो अब रिकॉर्ड में आ जाएगा। बात लेकिन मैं सना बूटा के साथ जो इंटरव्यू था उसका जिक्र कर, मैं उसी का जिक्र कर रहा हूँ, मैं भी 2011 की बात कर रहा हूँ, उसी इंटरव्यू की बात है। यानी कि कतरी खत आ गया, फिर उसके बाद देखें ना एक मिनट इस बात पे रुक जाएं। कतरी खत जो है, नवाज शरीफ की अगर इन्वेस्टमेंट कहीं पे है किसी जमाने में, उनके मियां शरीफ साहब की इन्वेस्टमेंट कहीं पे है, तो उसको डिनाई किस तरह से किया जा रहा है? पहली बात ये। दूसरी बात ये कि उनका कतरी जो शेख जासिम थे उनका तो इंटरव्यू तक नहीं किया गया, उनका स्टेटमेंट तक नहीं ली गई। बात सिर्फ इतनी है कि मियां साहब ने सबसे बड़ी गलती जो की, और जिसको मैं वाकई गलती समझता हूं, उन्होंने एक सियासी मुकदमे को कानूनी अंदाज में लड़ने की कोशिश की। तो कानूनी अंदाज में लड़ देते हैं उनके मुखालिफिन। लेट मी बी द डेविल्स एडवोकेट। उनके मुखालिफिन कहते हैं रसीदा दुहाओ तो जान छुड़ाओ। तो रसीदा तो दी गई ना, ये जितने मुकदमे बने हैं। नहीं, एक मिनट। एवन फील्ड, अल अजीजिया, फ्लैगशिप, ये जितने रेफरेंस बने हैं ये कहां से बने हैं? ये उन डॉक्यूमेंट से बने हैं जो हुसैन नवाज ने दिए। हालांकि हुसैन नवाज बड़ी इजीली ये प्ली ले सकते थे कि मैं चूंकि यूके रेजिडेंट हूं, मैं पाकिस्तान, मेरे ऊपर नैब का लॉ अप्लाई नहीं होता, नवाज शरीफ के नाम की ओनरशिप नहीं है, तो मैं बाउंड नहीं हूं कोई डॉक्यूमेंट देने का, लेकिन उन्होंने दिए, ये उनकी गलती थी। नंबर एक चीज। नंबर दो चीज, जो आप कह रहे हैं कि जी रसीदों दे देते, ये सारी रसीदें वहीं से बनी थी। नंबर दो बात, जो मनी ट्रेल है, जो इन्वेस्टमेंट है, आपको एक वक्त देखना पड़ता है। पाकिस्तान में हमारी अपनी जिंदगी, हम मतलब उतने मियां साहब जितने तवील उम्र तो नहीं है अभी तक, हमने अपनी जिंदगी में पाकिस्तान में पूरे के पूरे बैंकों के खाते रजिस्टर्ड में पड़े हुए देखे हैं, रजिस्टर्ड में खाते पड़े होते थे। ये एक 30-40 साल पुरानी बात है कि डाटा जो है पाकिस्तान में स्ट्रीमलाइन नहीं होता था, कैश के ऊपर बिजनेस होता था। इस चीज को एक्सेप्ट करना कितना मुश्किल है, अगर आप एक्सेप्ट करना चाहें तो। अगर आपने नहीं करना तो आपने सामने इस बात को आगे मैं आपकी सारी बातों से मुत्तफिक करता हूँ, लेकिन एक बात मैं इधर अर्ज करना चाहूंगा। मैं हैरान हूँ, आप एक ऐसे आदमी को अपना सियासी लीडर मानते हैं, एक ऐसे शख्स को अपना सियासी लीडर मानते हैं जिसके बगल में बैठकर एक सियासी मुकदमा तैयार किया गया और डीप स्टेट एस्टेब्लिशमेंट के आलाकार जो कि सियासत को बिल्कुल नहीं समझते, वो उनके हाथों ट्रैप हो गए। क्या ये उनकी सियासी समझ को नाकस करार नहीं देता ये सारा वाकया? ये आपकी स्पिन है, मैं इससे एग्री नहीं करता। उसकी रीजन है, इस रीजन कि मियां साहब पहली दफा प्राइम मिनिस्टर नहीं बने, मियां साहब से पहले 2 दफा प्राइम मिनिस्टर बन चुके हैं और दोनों दफा वो खड़ाक करके घर गए। ठीक है, इस दफा उन्होंने खड़ाक करने के बजाय काम के ऊपर फोकस किया था। आप 2013 का उनका आना के बाद देख ले, सारे का सारा उनका फोकस डेवलपमेंट के ऊपर था। इवन के उनके सामने धरने लाके बिठा दिए गए जिनके मुताबिक प्लान था कि उनको गले से पकड़कर पीएम हाउस से बाहर खींचा जाएगा। उनके सामने वो लोग थे जिन्होंने
وہ سب کیا. کوئی ایسی اطلاعات بھی جن ان کے سامنے لوگوں نے تسلیم بھی ہے کہ ہم نے یہ کیا, کیوں کیا, ایسی اطلاعات بھی. لیکن آپ کو لگتا ہے کہ لیکن جنرل انہوں نے مشرف آرٹیکل 6 میں امینڈمنٹ کر دیتے, چودھری نثار اور شہباز شریف کی بات مان لیتے, اس کے علاوہ جنرل ضیاء الاسلام کو ایکسٹینشن دے دیتے اور ایک جنرل صاحب کو فیلڈ مارشل لگنے دیتے, تو آج وہ پھر بھی وزیر اعظم ہوتے؟ میں ایسا بات اتفاق نہیں کرتا. یہ نہ ہوتا تو کچھ اور ہوتا. پاکستان کی سیاست ایسی ہے جہاں پہ لوگوں نے کمپرومائز کیے, اس کے باوجود بھی ان کے لیے رستہ نہیں نکلا. ڈان لیگس میں دیکھ لیں کیا انہوں نے پرویز رشید اور طارق اپنے فاطمی کی بہترین قربانی نہیں دوستوں دی؟ کو انہوں نے اپنے بہترین دوستوں کی قربانی دی اس میں, ہمیں اس بات سے اتفاق کرتا ہوں. قربانی اور حالانکہ دی, ڈان لیگس بات میں سچی ثابت تھی, اس پر میں آپ سے بحث نہیں کروں گا, آپ ٹھیک ہے. لیکن وہ قربانی کس لیے دی؟ اسی لیے دی نا کہ معاملات آگے چل سکے, ہمارا پھڈا نہ ہو. لیکن انجام کیا ہوا؟ آپ ایک نہایت ہی چپتا ہوا سوال, پھر ہم آج کی سیاست پر بات کریں گے, کیونکہ ہم اگر ماضی کو ڈسکس کرتے رہیں گے تو آڈینس بھی بور ہو جائے گی. نہایت ہی چپتا ہوا سوال. نہیں, مجھے ماضی میں ڈسکس کرنا بہت اچھا لگتا ہے, کسی تفصیل میں کریں گے ڈسکس اس بارے میں. کیوں نہیں اور مدثر صاحب, میں بہت ساری باتیں میں ناظرین کو بتاتا چلوں جو میں کر رہا ہوں. میں نے خود مدثر صاحب کے آئی ہیو ہرڈ فرام دا ہارسز ماؤتھ, تو میں نے ان سے آپ سمجھ لیں کہ میں ان چیزوں کی طرف اویئر اس لیے ہوں کہ مدثر صاحب نے کئی دفعہ ان چیزوں کے بارے میں آف دا ریکارڈ بھی بتایا تھا, لیکن اب کچھ بھی آف دا ریکارڈ رہا نہیں, تو اس لیے ہم لوگ بلنٹلی باتیں کر رہے ہیں. مدثر صاحب, کیا آپ کو لگتا نہیں کہ بے نظیر بھٹو کے ساتھ جو کچھ میاں صاحب نے 90s میں کیا تھا, 80s میں کیا تھا, 90s میں کیا تھا, یہ اس کا مکافات عمل ہے, اور آج وہ رول عمران خان نے لے لیا ہے اور نواز شریف بے نظیر کی جگہ پر کھڑے ہیں؟ نہیں, میرا خیال پاکستان کی جو پولیٹکس ہے اس سے زیادہ رتھلیس ہے. اگر آپ دیکھا جائے تو سب سے پہلے تو یہ دیکھنا چاہیے کہ نواز شریف سیاست میں کیوں آئے. نواز شریف سیاست میں اس لیے ہے کہ ان کی جو فیملی سٹیٹ تھی, بزنس سٹیٹ تھی, جو اس کے اوپر قبضہ ہوا نیشنلائزیشن کے نام پر. اس کو قبضہ ذوالفقار علی بھٹو کے دور میں ہوا, اور پیپلز پارٹی کے اس میں سے ہم نے واقعات بھی سنے ہیں کہ پیپلز پارٹی کے جیالوں نے جا کے اس پہ قبضہ کیا تھا. تو اب اس کا مکافات عمل ہمیں کیوں نظر نہیں آیا کسی زمانے پر؟ میں پولیٹیکل کلچر کی بات کر رہا ہوں کہ جس طرح میاں صاحب لائے گئے, پھر میاں صاحب آئے, پھر بی بی کی حکومت برطرف ہو تو عدالتیں کہیں کہ بالکل ٹھیک ہوا ہے, جب میاں صاحب کی برطرف ہو تو عدالت, اور پھر جسٹس عبدالقیوم کو ٹیلی فون کال جانا, پھر احتساب الرحمان کے ذریعے آصف علی زرداری پر کیسز بننا, پھر ان جھوٹے کیسز کا مان لینا. وہ جو کتاب لکھی تھی سہیل وڑائچ صاحب نے, بات یہ ہے کہ غدار کون, میں کہتا ہوں کیا یہ آپ مانتے ہیں کہ میاں صاحب, جب میں میاں صاحب کی آج کی پالیٹکس دیکھتا ہوں اور بے نظیر بھٹو کی اس وقت کی پالیٹکس دیکھتا ہوں, یا پیپلز پارٹی کی جس طرح پیپلز پارٹی, آپ یہ تو مانیں گے آج مسلم لیگ نواز 90s کی پیپلز پارٹی ہے؟ نہیں, میں اس بات سے اتفاق نہیں کرتا. میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان کی پالیٹکس میں یہ رنگ جو ہے, اسٹیبلشمنٹ کی یہ فورس جو ہے, یہ ہمیشہ سے رہا ہے. پاکستان میں اگر خواتین کے اوپر بات کی جائے, خواتین کو ٹارگٹ کرنے کی, تو یہ معاملات بیگم رانا لیاقت علی کے غرارے سے شروع ہوتے ہیں, اور لوگوں کو بائی فورس پاور سے نکالنے کے واقعات بھی ایوب خان کے دور سے بھی چلتے ہیں, اور اس کا آغاز نواز شریف کی وجہ سے نہیں ہوا, اس سے پہلے. لیکن آپ کو لگتا نہیں کہ نون لیگ نے جمائمہ خان اور بے نظیر بھٹو کی کریکٹر اسیسینیشن کرنے میں کوئی کسر نہیں چھوڑی تھی؟ یہ جو اس وقت جو اب جس کے اوپر الزام لگایا جاتا ہے کریکٹر اسیسینیشن کرنے کی, ایک پہلی بات بے نظیر بھٹو کی, وہ بعد میں بی بی کے ساتھ بھی بیٹھے ہوئے تھے وہ لوگ. صحیح, یہ تو ہمارے ملک کی ہیوی ویٹ کی پالیٹکس کی بات کر رہا ہوں. اسی طرح کی شکایات ہمیں پیپلز پارٹی کی طرف سے ملتی ہیں مریم نواز کے معاملے میں بھی. یہ ایسا ایسا نہیں کہ پاکستان کی سیاست میں جو ہے یہ واقعات ایسے صرف ایک طرف سے ہوئے ہیں, دوسری طرف سے نہیں ہوئے. میرے لیے جو اہم چیز ہے, میرے لیے جو سب سے اہم چیز جو ہے, جس کو میں سمجھتا ہوں جو کرکس آف نواز شریف پالیٹکس ہے, چاہے آپ جتنے بھی اس کے ارد گرد متنازع واقعات کو تھرو کرتے رہے, میں جو کرکس دیکھتا ہوں وہ یہ ہے کہ رائٹ ونگ کا ایک پولیٹیشین جو ان دی ہارٹ لینڈ آف پنجاب اٹھا, اسٹیبلشمنٹ کے رائٹ سائڈ پہ رہا, اس نے معاملات کو دیکھا, سمجھا, اور اس کی پولیٹیکل ایوولوشن اس کو اسٹیبلشمنٹ کے لیفٹ سائڈ پہ لے کر آئی, اور آج وہ پاکستان کے اندر سول سپرامیسی کا سب سے بڑا علم بردار ہے. نہ صرف وہ ہے, لوگ اس کو تسلیم بھی کرتے ہیں, تو لوگ تسلیم کبھی نہیں کریں گے, لیکن ایک بڑی تعداد اس کو تسلیم کرتی ہے. میں اس میاں نواز شریف کا جو ایوولوشن ہے اس کے اوپر زیادہ فوکس کرنا چاہتا ہوں, بجائے اس کے کوئی متنازع واقعات کے اوپر. میاں محمد نواز شریف ایک پولیٹیکل اینٹی ہے, اور 3.5 سال کی اس حکومت کے دوران ہر دوسرا ٹاک شو میاں محمد نواز شریف پر ہوتا ہے, عدالتوں کے باہر میاں نواز شریف کے معاملات پر ڈسکشن ہوتی ہے, ایون کہ ہمارے دائمی
सिक्योरिटी के जो इदारे हैं, पाकिस्तान की जो दायमी सलामती के इदारे हैं, वहां भी बैठ के मियाँ साहब भी डिस्कस होते हैं, और मेरे साथ उन्होंने कई दफा बैठकर मेरे दोस्तों ने ऑफ द रिकॉर्ड इस मामले पर डिस्कस किया है। मैं इसको अब फास्ट फॉरवर्ड करते हैं, मैं अब आपसे एक बहुत इंपॉर्टेंट सवाल पूछने जा रहा हूँ। मैं सिर्फ एक बात कहना चाहूंगा, नवाज शरीफ पाकिस्तानी तारीख के कामयाब तरीन सियासतदान है, इतना मैं वो कहना चाहूंगा। चले, इस बात पर मैं फिर इख्तलाफ करना चाहूंगा, लेकिन हमारा शो किसी और तरफ चला जाएगा। खाली इस जुमले पर एक पूरा प्रोग्राम करेंगे आपके साथ। जी जी जरूर, क्यों नहीं। जी, अभी मैं ये बात करना चाहता हूँ, क्या मियां मोहम्मद नवाज शरीफ वाकई बीमार थे? और अगर वो बीमार थे तो क्या मैं आपसे 2-3 ये इकट्ठे सवाल कर लेता हूँ, फिर आप आराम से जवाब दीजिएगा। क्या मियां मोहम्मद नवाज शरीफ वाकई बीमार थे? और उसके बाद अगर वो वाकई बीमार थे तो क्या मियां मोहम्मद नवाज शरीफ जब इस मुल्क से बाहर गए तो किसी डील के नतीजे में गए? और वाकई अगर वो डील थी तो उस डील के मुंदरजात क्या थे और वो डील करवाई किसने थी? हाँ, ये बड़ा दिलचस्प सवाल है, क्योंकि इसके बारे में हमने एक से ज्यादा कई कहानियां सुनी है। मिसाल के तौर पर अक्सर कहा जाता है कि नवाज शरीफ बीमार ही नहीं थे। अब अगर जो भी शख्स वाकयात को जानता है, जैसे आप पॉलिटिक्स को फॉलो करते रहे हैं, वो कौन नहीं समझता कि नवाज शरीफ एक 70 साल की उम्र में दिल के नवाज 70 साल शख्स हैं जिनको दिल के मसाइल हैं, ब्लड प्रेशर के मसाइल हैं, डायबिटीज के मसाइल हैं, फिर ऊपर से वो माशाल्लाह कश्मीरी बट हैं जो कि खाने पीने के मामले में बिल्कुल भी एहतियात नहीं करते। जी जी, एक वाकया सुना देता हूँ आपको। उस प्राइम मिनिस्टर थे वो, तो लाहौर में किसी जगह पर गए फातिहा खाने के लिए, तो वहां पर हलीम पक रही थी, तो मियाँ साहब को खुशबू आई, उन्होंने मेजबानों ने कहा मियाँ साहब खाना खाते हैं। मियाँ साहब को चलो बिस्मिल्लाह। तो उनके स्टाफ में किसी ने कहा मियाँ साहब आपका परहेजी खाना हम साथ लेके आए हैं। तो मियाँ साहब ने कहा तो तुसी खा लो मैं तो हलीम खाऊं। तो ये बात सच है, वो खाने पीने के मामले। तो क्या वो वाकई बीमार थे? उनके बारे में उनके बीमारी के मामला के ऊपर शक करना तो बेवकूफी है। मतलब दिन को रात कहने के बराबर ही होगा। दूसरी बात जो है, मैं ये कहना चाहूंगा, जिस वक्त नवाज शरीफ के प्लेटलेट्स का इश्यू हुआ, उनके पास किसी किस्म का इख्तियार नहीं था। वो जेल में बड़े कैदी शख्स हैं जिनकी जो पार्टी है वो जेर ताब है, ना उनके पास मेडिकल रिपोर्ट मैनिपुलेट करने की पावर है। इसको मैं कहूंगा बड़ी माजरत के साथ कहा जाता है जिनके साथ डील हो चुकी थी उन्होंने पेपर्स को फोर्ज किया। अब इसको एक और मैं आपको मिसाल देता हूं, इसको एक और तरीके वाजे करना चाहूंगा। डील के ऊपर स्पेशली फोकस करते हैं। नवाज शरीफ को सजा होती है दिसंबर 2019 में शायद अल-अज़ीज़िया में। ठीक है, आप ठीक कह रहे हैं। हाँ ठीक है। उसके बाद उनकी जमानत की पिटीशन आती है तिब्बी बुनियादों पर, पे दर पे हाई कोर्ट में एक आती है, फिर उसका रिव्यू जाता है, फिर सुप्रीम कोर्ट में जाता है, फिर उसका रिव्यू आता है, फिर दोबारा हाई कोर्ट में आती है, फिर उसका रिव्यू होता है। वो 5-6 दफा उनकी जुज़वी तौर पर, मतलब 4-5 दफा मुस्तकिल, मतलब क्या कहते हैं, कंप्लीटली उनको रिजेक्ट की गई पिटीशन। एक दफा उनको 4 हफ्ते की दी गई थी बेल। इतनी दफा उनकी पिटीशन रिजेक्ट हुई है बेल की, लेकिन जब उनको बाहर जाना था, एक नहीं 2 हाई कोर्ट से उनको 1 हफ्ते के अंदर बेल मिली। समझी बात? आपको समझ आई बात की? जी समझ आ रही है। फिर हुकूमत ने थोड़ा कुछ दिन डिले करके उनके ऊपर शर्त लगाई 50 अरब रुपए का बांड भरने की। मुझे वो बिल्कुल याद है। 2 के 3 दिन बाद उसी एक अदालत ने वो शर्त खत्म की और 50 रुपए का बांड रखा, शर्त रखी। और जिन अदालतों से उनको महीनों जमानत नहीं मिल रही थी, 2 हफ्तों के अंदर वो सारी सब कुछ क्लियर होकर वो लंदन चले गए। तो डील के ऊपर इनकार करना तो बेवकूफी होगा, लेकिन ये जो डील किसकी ख्वाहिश थी, उसके मंदरजात क्या थे, उस पर बात की जा सकती है। जी जरूर। नवाज शरीफ की बीमारी जो है वो वाज़े तौर पर नजर आ रही थी। नवाज शरीफ प्रिविलेज पेशेंट हैं, उनको जो मेडिकल चेकअप्स थे वो रेगुलर होते रहते हैं। ऐसे में अचानक उनके प्लेटलेट्स गिर जाना और उसके बारे में पहले से कोई इंडिकेशन दिखाई ना देना, ये एक इटसेल्फ एक क्वेश्चनेबल बात है। तो वो बाद लोग तो इसमें फॉल प्ले की बात भी करते हैं, शायद उनको टॉक्सिन वगैरह दिया गया हो जिसकी वजह से उनके प्लेटलेट्स एकदम से गिरे हैं जब वो नैब कोर्ट की कस्टडी में आए हैं। तो अब किसने ऐसा किया? क्योंकि उनके पास ऐसा कोई इख्तियार नहीं था कि अपने साथ ही ऐसा कुछ कर सकते। सारी रिपोर्ट्स फोर्ज अगर किसी ने की हैं, तो क्या किसी की मजबूरी थी नवाज शरीफ को लंदन भेजना? वो भी बगैर कोई माफीनामा लिखवाए, जिसके बारे में पहले जोर दिया जाता था। मुल्क में पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी हो रही है, एक बंदा जेल में पड़ा है और आप गवर्नमेंट काम नहीं कर पा रही, तो बेहतर है कि इनको भेज दिया जाए, इनको एग्जिट दिया जाए। इस बारे में ब्रीफिंग भी हालांकि मुझे अच्छी तरह पता है कि जब नवाज शरीफ की रात को बहुत सख्त तबीयत खराब हुई थी, तो उनको जब हॉस्पिटल लाया गया था तो शहबाज शरीफ उधर से गाड़ी लेकर आ गए थे,
اور ان کو الگ ایمبولینس میں جب لے کر جایا گیا تو شہباز شریف پہلے پہنچ چکے تھے. تو انہوں نے جب نواز شریف کو کندھا دیا اور ان کو بیڈ پر لے کے جا رہے تو پنجابی میں کہا تسی ہن باہر جان دی تیاری کرو. تو میاں صاحب نے آگے سے کہا میں اتنے ہی جاؤں گا. سو میاں صاحب لائک لاہوری لڑکا, میاں صاحب واز ایبسولوٹلی سٹبن. اور مجھے یہ بھی پتا ہے کہ ان کو ایک دو دفعہ پہلے بھی آفر ہوئی تھی جانے کی. ہی واز ناٹ گیٹنگ کنونسڈ. اس وقت شرائط بھی ایسی لگائی جا رہی ہیں, بہت بڑے بزنس مین کے ذریعے ان کی منتیں کی جا رہی تھی کہ آپ چلے جائیے. شرائط لگائی جا رہی تھی کہ آپ پہلے شرائط تھیں, اس سے پہلے بھی ان کو آفر تھی کہ چلے جائیں, لیکن اس سے شرائط تھی کہ آپ معافی نامہ لکھ دیں, اتنے پیسے پلج کر دیں, آپ اتنے پیسے دے دیں. یہ کافی عرصے سے معاملات چل رہے تھے, لیکن نواز شریف اس پہ ایگریڈ نہیں تھے. اور جب یہ وقت آیا تو ویسا بھی جیسے آپ نے واقعہ بتایا, اس سے ایک زیادہ واقعات ہوئے, انہوں نے کہا جی میں تو نہیں جاؤں گا. اور ایک کیا کہتے ہیں کہ ایک پینک تھا. ہم نے دیکھا کہ اس وقت بڑے کریڈیبل لوگوں نے رپورٹ کیا, جیسے طلعت حسین جیسے لوگوں نے رپورٹ کیا کہ جی بڑی ٹاپ رینکنگ آفیشل جو ہیں وہ میاں صاحب کی فیملی کے لوگوں سے رابطہ کر کے کہہ رہے ہیں کہ ان کو منائیں کہ باہر چلے جائیں, اس وقت علاج کروا لیں, ان کی زندگی کو خطرہ ہے. اور اس وقت میاں صاحب کی جب وہ مانے کہ میں چلا جاتا ہوں, اس میں مجھے دو باتیں ایک نظر آتی ہیں. ایک تو میرا خیال تھا کہ اسلام آباد میں ایک سوچ تھی کہ یہ شاید کوئی بڑی افسردہ قسم کی خبر بہت زیادہ دور نہیں ہے, اس لیے ان کو باہر بھیج دینا چاہیے کہ جب معاملہ جس حد تک پہنچ چکا ہے شاید لمبا چوڑا معاملہ نہ ہو, بزرگ آدمی ہے. تو اس وقت ان کے ساتھ جو وہ کہہ رہے تھے اور ان کی بات تسلیم بھی کر لیجیے, جی آپ بھیجوا دیتے ہیں, آپ کو کوئی معافی نامہ نہیں لکھنا پڑے گا, آپ کو عدالتوں کے ذریعے پیسے مل جائے گا, اور پھر مریم نواز بھی آپ کے جانے کے بعد آ جائیں گی. آپ فوری جی آپ فوری طور پر ضد نہ کریں ان کو ساتھ لے کے جانے کی, لیکن کچھ عرصے بعد واپس آ جائیں گی, آپ کے پیچھے آ جائیں گی. لیکن اس میں میرا ایک پیٹرن تھا کہ پہلے وعدہ کیا جاتا تھا اس کو پورا نہیں کیا جاتا تھا. ایک کافی عرصے سے پیٹرن چلا آ رہا تھا, اور مریم نواز کے معاملے میں پھر ایسا ہی ہوا کہ جی عمران خان صاحب کے کندھے پر آ کے مدعو چلے گی جی کہ انہوں نے ڈیل خراب کی ہے. لیکن معاملہ اصل یہی ہے کہ اس وقت بھی جب وعدہ کیا جا رہا تھا کہ آپ چلے جائیں, اس وقت ہی شاید ارادہ یہی تھا, اور شاید اس کو مریم نواز نے کنفرم بھی کیا کہ جی مجھے یہ رکھا گیا تھا ایز اے بارگیننگ چپ کہ میاں صاحب کو پریشرائز کیا جا سکے.